अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है शफ़ीक जाफ़री। पिछले दिनों मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने कुछ बातें अहले सुन्नत बिरादरान से की थी, लेकिन उस वीडियो के ऊपर मुझे काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस मिली। मुझे पर्सनली भी मिली, मुझे मेरे रिलेटिव्स की तरफ से भी मिली, दोस्तों यारों से भी, और कम्युनिटी के ओवरऑल सेक्शन में भी मुझे कुछ रेजिस्टेंस मिली कुछ सवालात के ऊपर कि एक तो हम अलम को सजदा कर सकते हैं, बाकी ज़ियारात को भी सजदा कर सकते हैं, रोज़ों को भी सजदा कर सकते हैं, ताज़ीमी सजदा इसको कहा जाता है जी। तो आप लोगों को पता है कि मैं टेक का बंदा हूँ भाई। मैं ना कोई आलिम दीन हूँ, लेकिन मैं एक वीडियो बना के, क्योंकि वो वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी था, तो मैं इस कैटेगरी के अंदर भी फंस गया हूँ। तो आज की वीडियो में जो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए जा रहा हूँ वो ये है कि एक तो ये सजदा जो अल्लाह के अलावा किसी को किया जाता है, क्या ये जायज़ है। दूसरा, बिल्कुल आप लोगों को शायद नहीं पता, कुछ लोगों को पता होगा कि 2008-9 के अंदर ना अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान में पिंडी इस्लामाबाद में पहला ऐसा नौहा ख़ान था जो बहुत ही कम सन छोटी उम्र का नौहा ख़ान था। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उस दौर में भी अल्लाह ताला ने मुझे काफ़ी इज़्ज़त, काफ़ी शोहरत दी थी। मैंने बहुत नौहा ख़ानी की, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी सतह तक भी नौहा ख़ानी की, मेरे एल्बम्स भी रिलीज़ हुए। लेकिन उसके बाद मैंने नौहा ख़ानी करना छोड़ दी, मजलिस छोड़ दी। ये क्यों छोड़ी, इसके ऊपर भी प्रॉपरली मैं आप लोगों को बता देता हूँ, क्योंकि मुझे इस चीज़ के भी ताने मिलना शुरू हो गए इस वीडियो के बाद कि भाई तुम तो ख़ुद मजलिस पढ़ते थे, तुम तो ख़ुद नौहा ख़ानी करते थे और तुमने इस तरह की वीडियो बनाई वगैरह वगैरह। ठीक है, इसके ऊपर भी मैं अपना मौक़िफ़ आप लोगों के सामने रखूँगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं ताज़ीमी सजदे की। कहा गया कि जी हज़रत आदम को भी तो अल्लाह ताला ने सजदा करवाया था, उसके बाद हज़रत याकूब के बेटों ने भी सजदा किया था। तो भाई मैं इसके ऊपर सिर्फ़ 2 बातें करूँगा और उसके बाद फिर बाल आपके कोर्ट में डाल दूँगा, आप लोगों से भी राय लूँगा इस चीज़ के ऊपर। सबसे पहली बात तो ये कि हम इस वक्त हज़रत याकूब की शरीयत पे अमल पैरा नहीं है, ना हम इस वक्त हज़रत ईसा की, ना हज़रत इब्राहीम की, ना किसी और नबी की। हम जिस नबी की शरीयत पे अमल पैरा हैं वो है शरीयत मुहम्मदी। ठीक है, अगर शरीयत मुहम्मदी से पहले कुछ होता था, शरीयत मुहम्मदी से पहले तो शराब भी जायज़ थी, तो अब क्या, जब पहले शराब जायज़ थी, किसी और नबी के दौर में शराब जायज़ थी, तो रसूल के ज़माने में भी शराब जायज़ होनी चाहिए थी ना। लेकिन शरीयत मुहम्मदी के अंदर ये चीज़ हराम है। पहले जायज़ थी तो वो थी, ठीक है, लेकिन शरीयत मुहम्मदी के अंदर क्या है, शराब जायज़ नहीं है, शराब हराम है। अब यहाँ पे जस्ट मैं अपना मौक़िफ़ पेश करूँगा, मैं फिर भी ये क्वेश्चनेबल आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। आप लोगों ने मुझे इसके ऊपर अपनी राय देनी है। अगर कोई अहले इल्म इंसान है तो उससे भी मैं राय ज़रूर मांगूँगा, और प्लीज़ कमेंट सेक्शन में फ़तवे ना दिया करें। अच्छा, अब इसके ऊपर सिंपल सी बात यह है कि शरीयत मुहम्मदी में ताज़ीमी सजदे की अगर बात की जाए तो भाई अल्लाह के बाद मुझे जो नज़र आता है पूरी कायनात के अंदर जिसकी सबसे ज़्यादा ताज़ीम है ना, वो हैं जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ठीक है, रसूल अकरम हैं। अब आप लोगों में से अगर किसी ने कुछ पढ़ा है, कहीं से कुछ सुना है, मैंने तो अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं सुना, जबकि मेरा मिंबर से ताल्लुक़ भी रहा, तो मैंने तो आज तक अपनी ज़िंदगी में ना सुना ना पढ़ा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले बैत में से किसी को कहा हो कि मुझे ताज़ीमी सजदा करो, सहाबा में से किसी को कहा हो कि मुझे ताज़ीमी सजदा करो, या किसी ने रसूलुल्लाह को ताज़ीमी सजदा किया हो। पूरी इस्लामिक हिस्ट्री में, चाहे वो शिया है, सुन्नी है, वहाबी है, देवबंदी है, जो मर्ज़ी है, अल्लाह और रसूल तो सब पे सबका इत्तफ़ाक़ है ना। कोई बंदा मुझे ये बता दे कि किसी ने रसूलुल्लाह को ताज़ीमी सजदा किया हो या रसूलुल्लाह ने ताज़ीमी सजदा करवाया हो, तो मैं इसके ऊपर माज़रत भी कर लूँगा, और इस चीज़ के ऊपर जो मैंने अपनी वीडियो में बात कही थी मैं वो डिलीट भी कर दूँगा। ठीक है, सिंपल सी बात है, इसमें कोई लड़ाई झगड़े वाली बात नहीं है। मेरे नॉलेज में नहीं है, आप लोगों के नॉलेज में है तो काइंडली कमेंट सेक्शन के अंदर विद प्रूफ, विद प्रॉपर लॉजिक आप लोग मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, इसमें मैं फिर बता रहा हूँ, कोई लड़ाई झगड़े वाली बात नहीं है, ये बात मैंने क्वेश्चनेबल आप लोगों के लिए रखी है। तो दुनिया में सबसे बड़ी जो ताज़ीम है वो रसूलुल्लाह की है, और इसके साथ साथ उस शख्सियत की सबसे बड़ी ताज़ीम है दुनिया में जिसकी ताज़ीम ख़ुद रसूलुल्लाह ने फरमाई। अब रसूलुल्लाह ने किसकी ताज़ीम फरमाई? आपने जिसकी ताज़ीम फरमाई पूरी कायनात में वो सिर्फ़ एक शख्सियत हैं, और उस शख्सियत का नाम है जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जी, जब भी जनाब सैयदा तशरीफ़ लाती थी तो रसूल पाक ताज़ीमन खड़े हो जाते थे। ये आप इसके अंदर कोई इख्तलाफ नहीं है, ना अहले सुन्नत ना अहले तशय्युअ किसी में कोई इख्तलाफ नहीं है।
کہ جب بھی جناب سیدہ تشریف لاتی تھیں، گھر میں تشریف لاتی تھیں یا گھر میں رسول اللہ تشریف لاتے تھے اور اپنی بیٹی کو دیکھتے تھے بیٹھے ہوتے تھے تو تعظیماً کھڑے ہو جاتے تھے، تعظیماً سجدہ نہیں کرتے تھے، تعظیماً کھڑے ہو جاتے تھے. ٹھیک ہے. اب دوسری بات پہ آ جاتے ہیں کہ جو مجھے تانے دیے جا رہے ہیں کہ بھائی تم خود بھی تو مجلس پڑھتے تھے اور خود تم ممبر پہ بیٹھتے تھے تو تمہیں تو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، فلانا ہے ڈھینگنا یہ وہ. اچھا میں اب آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ 2007 میں میرا پہلا البم ریلیز ہوا تھا نوحے کا، پہلا منقبت کا ہوا تھا، اس کے بعد نوحوں کا، پھر میں نے نوحہ خوانی، نعت خوانی اور اس کے بعد منقبت خوانی. الحمدللہ بڑے عرصے تک میں نے نعت خوانی کی. اس کے بعد پھر میں جب یونیورسٹی کے اندر آیا نا، جب میں یونیورسٹی میں پہنچا تو میں نے نوحہ خوانی چھوڑ دی، ممبر پہ آنا چھوڑ دیا. اب کیوں میں نے آنا چھوڑ دیا؟ بھائی سمپل سی بات ہے کہ میں غلط کاموں میں لگ گیا تھا، جو سیدھی سی بات ہے. ٹھیک ہے. جس میں سب سے غلط کام جو میں اپنے لیے سمجھتا ہوں کہ میں نے اس آواز کا غلط استعمال کیا. جو اللہ تعالیٰ نے مجھے اچھی آواز دی تھی، میں نے اس آواز کا غلط استعمال کیا. میں گانے لگ گیا تھا، میں گانے گاتا تھا، میں غزلیں پڑھتا تھا، میں یونیورسٹی میں پڑھتا تھا اور اس کے بعد پتہ نہیں کہاں میں پرفارم کرنے کے لیے گیا، میں گانے شروع ہو گیا. تو اس لیے میں نے اپنی اس آواز کا جب غلط استعمال کیا تو میں نے ذکر اہل بیت جو ممبر پہ آ کے کرنا تھا، میں اپنے آپ کو اس کے قابل ہی نہیں سمجھتا تھا، تو میں نے نوحہ خوانی چھوڑ دی. اس کے بعد مجھے یہ وقت کے ساتھ ساتھ ریئلائز ہوا. یونیورسٹی میں بھی میں نے ایک نوحہ ریلیز کیا تھا، پھر اس کے بعد ابھی 5-6 سال پہلے بھی میں نے ایک نوحہ فیس بک اور یوٹیوب پہ ہی ریلیز کیا تھا. لیکن پھر مجھے ایک اور چیز کا احساس ہوا کہ دیکھیں ممبر پہ آنا بہت بڑی ذمہ داری کی بات ہے. ہر بندہ، جیسے میں خود بتا چکا ہوں آپ لوگوں کہ ہر للو خیرہ جو ہے وہ ممبر پہ نہیں آ سکتا، اس کے اسپیشل پروٹوکولز ہوتے ہیں. اس کے بعد میں نے اپنا انالیسس کیا کہ نہ میری نماز پوری ہے، نہ میری اول وقت پہ نماز ہے، بلکہ کبھی تو اول وقت سے ہٹ کے بھی نمازیں نہیں ہیں، نہ میرے مکمل روزے ہیں، اور کب سے میرے پہ حج واجب ہے، میں حج پہ بھی نہیں جا سکا. ٹھیک ہے. میں حج بھی نہیں کرنے گیا. تو جب میری واجبات ہی پوری نہیں ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ فرائض رکھے ہیں، جب میری وہ ہی پوری نہیں ہے، میں کس منہ سے جاؤں گا ممبر پہ بیٹھوں گا؟ تو میں نے اپنا احتساب خود ہی کیا. تو اس کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ اگر ممبر پہ آنا ہے، اگر ممبر رسول سے جس کو تشبیہ دی جاتی ہے اس ممبر کے اوپر اگر آنا ہے تو کم سے کم واجبات مکمل ہوں گی، میں تب آؤں گا. اور میری واجبات مکمل ہو ہی نہیں رہی، جو سمپل سی بات ہے. نہ میری اول وقت میں نماز ادا ہو رہی ہے، نہ میرے روزے مکمل ہو رہے ہیں، نہ میں نے حج کیا ہے، نہ میں امر بالمعروف نہی عن المنکر، نہ اس کے اندر میں ٹھیک ہوں. باقی زکوٰۃ، خمس وغیرہ الحمدللہ اس کے اندر مجھے پرابلمز نہیں ہیں، لیکن بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کے اندر میں ٹھیک نہیں ہوں. تو جب تک میں اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کروں گا تب تک میں ممبر پہ نہیں آؤں گا. سمپل از دیٹ. تو اس میں تانے دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر میں نے یہ کیا ہے تو یہ میرا پرسنل میٹر ہے. یہ آج تک کسی کو نہیں پتا تھا کہ میں نے نوحہ خوانی کیوں چھوڑی ہے، لیکن ان تانوں کی وجہ سے بھائی جان مجھے یہ بات بتانی پڑ رہی ہے کہ بھائی یہ میرا اور میرے اللہ کا معاملہ تھا جس کی وجہ سے میں نے نوحہ خوانی چھوڑی. تو پھر بھی میں غلط ہو سکتا ہوں، بٹ اکارڈنگ ٹو شریعت محمدی آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے. ٹھیک ہے. کسی اور نبی کی شریعت سے نہیں بتانا. کمنٹ سیکشن اوپن ہے آپ لوگوں کے لیے فار دا ڈسکشن. آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ اف آئی ایم رانگ دین ہاؤ آئی ایم رانگ. ٹھیک ہے. تو اس میں کوئی لڑائی والی بات نہیں. اور دوسرا جو پوائنٹ تھا جو مجھ پہ تانا زنی ہو رہی تھی اس کا جواب بھی ہوپ سو میں نے دے دیا. اور پلیز آپ مجھے ٹیک یوٹیوبر ہی رہنے دیں. ٹھیک ہے. تو امید کافی ہے کہ تمام امپورٹنٹ سوالات کے جواب ہو چکے ہیں. مزید اس میں کوئی بحث نہیں رہے گی. اللہ حافظ. ان پاکستان پائندہ باد.